मेरा नाम हादी जावेद उमर है। ये कहानी मेरी है जो नफरत से शुरू होती है। एक लड़की आयत कासिम अता से नफरत। मेरी उससे पहली मुलाकात तो मुझे अच्छे से याद नहीं। हाल बता मेरी माँ अक्सर जिक्र करती है कि मेरी उससे पहली मुलाकात तब हुई थी जब मैं 5 साल का था और वो 2 साल की थी। अम्मा बताती हैं तब तुम उसे गोद में उठा उठाए फिरते थे। खैर मुझे इस बात पे कभी यकीन नहीं आता अगर इसके सबूत के तौर पे हमारी बचपन की मुख्तलिफ तस्वीर ना होती। चचा कासिम अता मेरे अब्बा के चचा ज़ाद भाई हैं। बचपन में तो आबाई हवेली में सारे के सारे खानदान बसते थे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता हवेली के बंटवारे होकर कोठियों में तकसीम होने लगे। ओह मैं बताना भूल गया, मेरे दादा के वालिद किसी ज़माने में लाहौर के इस इलाके के नंबरदार हुआ करते थे और तभी उन्होंने यह हवेली तामीर की थी। चचा कासिम अपने वक्त में एक ज़हीन तालिब इल्म थे। अच्छा पढ़ लिख कर डॉक्टर बन गए, फिर अपनी ही हम जमात डॉक्टर लड़की से पसंद की शादी कर ली। वो और डॉक्टर चची इस्लामाबाद में रहने लगे। सुना है जब तक उनकी वालिदा यानी हमारी छोटी दादी जिंदा थी वो लोग अक्सर चक्कर लगाते थे, लेकिन फिर वालिदा की वफात के बाद वो जैसे 7 साल के लिए हवेली का रास्ता ही भूल गए। मेरी आयत के साथ दूसरी मुलाकात तब हुई जब मैं 12 का और वो 9 साल की थी। मुझे अच्छे से याद है वो दिन जब हम सब कजन्स हवेली के लॉन में खेल रहे थे और चचा कासिम की गाड़ी बड़े से पोर्च में आकर रुकी। मेरे सारे कजन्स बल्ले और गेंद फेंक के चचा कासिम आ गए के नारे लगाते हुए कार की तरफ लपके, जबकि मैं वहीं दूर पीछे लॉन में खड़ा रहा। उनकी आमद के मुतालिक हमें पहले से बता दिया गया था और उनका हमारे साथ रिश्ता भी समझा दिया गया था। मेरी समझ से बाहर था, आखिर को जो बंदा इतने सालों गायब रहने के बाद कभी कभार आता है तो उसको इतना प्रोटोकॉल देने की क्या तुक बनती है। खैर चचा कासिम गाड़ी से नीचे उतरे तो वो भी उनके साथ खड़ी नजर आई। घुटनों तक आती हल्की गुलाबी रंग की फ्रॉक और 2 चुटिया बनाए वो गोरी रंगत और सुनहरे बालों वाली लड़की ने मुझे कोई खास मुतासिर नहीं किया था। बकौल बाकी सबके वो बहुत प्यारी थी, लेकिन मुझे उसके सुनहरी बालों, छोटी छोटी आंखों और छोटी सी गोल नाक में कतन कोई कशिश नजर नहीं आई थी जिसे खूबसूरती का नाम दिया जाता। अलबत्ता जब वो हंसती थी तो उसके गाल में पड़े गढ़े जरूर उसे मुनफरिद और अछूता बनाते थे। सब लोग उनको घेरे हुए थे और मैं वहीं खड़ा बेजार शक्ल बनाए गेंद को अपनी उंगली पर घुमा रहा था। मुझे इस बिला वजह के प्रोटोकॉल में कोई दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए मैं अपनी ही मस्ती में खेल रहा था। तभी मैंने महसूस किया वो सबको छोड़कर मुझे ही घूरे जा रही है। उसके गिर्द खड़े कजन्स उसे हसरत भरी निगाहों से देख रहे थे और वो थी कि मुझे देख रही थी। मैंने भी चेहरे का रुख मोड़ा और दूसरी तरफ देखने लगा। इतने में ही अम्मा की हाँक पर पलटना पड़ा। हादी तुम क्यों उधर खड़े हो, इधर आओ अपने चचा से मिलो। सब मेरी तरफ मतवज्जा हो गए, मतलब वहां जाने में ही खुलासी थी। मैं गेंद को लॉन में फेंकता उस तरफ चल पड़ा। भाई साहब ये है हादी, अम्मी ने पुरजोश लहजे में तारुफ करवाया। चचा कासिम ने वालेहाना अंदाज में मेरे सर पर हाथ फेरा। इतने में वो आगे बढ़ी और मेरी तरफ हाथ बढ़ा दिया। वो मुस्कुरा रही थी और दोनों गालों के गड्ढे गहरे हो रहे थे। छोटी छोटी भूरी आंखें चमक रही थी। सलाम लो हादी, अम्मा ने मुझे टहोका तो मैंने बेदिली से हाथ आगे बढ़ा दिया। वो खुशी से मेरा हाथ थामे हंस रही थी और मैं चाहता था कि किसी घड़ी वो मेरा हाथ छोड़े और मैं यहाँ से भाग जाऊं। ऐसा क्यों था मैं नहीं जानता था, लेकिन मुझे अजीब सी उलझन हो रही थी। वो तो शुक्र हुआ कुछ ही देर में बाकी के कजन्स उसके इर्द गिर्द अपने हाथ बढ़ाए खड़े हो गए और मेरी जान बख्शी हुई। वो बाकी सबसे मिलने लगी तो मैं आंख बचाकर वहां से निकल आया। हाँ अलबत्ता मैं अपनी पुश्त पर उसकी मुसलसल मुझे घूरती निगाहें महसूस कर सकता था। फिर बाकी सारा दिन तो मैं उनके सामने फटका भी नहीं। मैं हूँ आयत कासिम अता। ये कहानी मेरी है, मेरी मोहब्बत की, मेरी चाहत की और मेरी वाहिद तमन्ना की। मैंने होश संभाला तो खुद को एक मशीनी जिंदगी का हिस्सा पाया। मम्मा बाबा दोनों डॉक्टर और मसरूफ शख्सियत थे। मैं उनकी मशीनी जिंदगी का सिर्फ इतना सा हिस्सा थी कि मैंने उन दोनों को जोड़ रखा था। बाबा मुझे अक्सर बताते थे कि लाहौर में हमारा एक आबाई घर है, वो बहुत बड़ा घर है, वहाँ तुम्हारे बहुत से कजन्स हैं। मैं उनकी बातें सुनकर अक्सर मिलने की ख्वाहिश जाहिर करती थी और वो हर दफा वक्त निकालने की कोशिश जैसा बहाना लगा के जान छुड़ा लेते थे। मैं 9 साल की हुई तो मम्मा पापा में अनबन रहने लगी। फिर देखते ही देखते ये झगड़े तवील होने लगे। मामा नाराज होकर घर से चली गईं तो बाबा उनसे बदला लेने की गर्ज से मुझे लाहौर ले आए। बाबा बताते हैं कि जब तुम 2 साल की थी तब वो और मम्मा यहाँ आया करते थे। तो मतलब मेरी हादी से ये पहली मुलाकात नहीं थी, ये हमारी दूसरी मुलाकात थी। ये घर या कोठी तो हरगिज नहीं थी, ये तो बहुत बड़ी हवेली थी। मैं गाड़ी से उतरी तो इतने बड़े घर को देख के हैरान रह गई और फिर जैसे बच्चों और बड़ों का एक हुजूम हमारी तरफ बढ़ा। बाबा ने मेरे कान में सरगोशी की, आयत लुक ये सब तुम्हारे कजन्स हैं। मैं अपनी तरफ बढ़ते बच्चों को देख रही थी जब मेरी निगाह उस पर पड़ी। जीन्स और सफेद टी शर्ट में मलबूस दुबला पतला सांवला सा वो लड़का बाकी बच्चों की तरह मुझसे मिलने के लिए भाग कर नहीं आया था, बल्कि उसके चेहरे पर अजीब बेजारी थी। लेकिन न जाने क्यों वो मुझे पहली नजर में ही अच्छा लगा। स्याह घने बाल माथे पर गिरे थे, बड़ी बड़ी ज़हीन आंखें और सांवली रंगत तो जैसे उस पर जच रही थी। वो बड़ी महारत से उंगली पर गेंद घुमा रहा था। सब कजन्स मेरे गिर्द जमा हो चुके थे, खीखी लगा रखी थी, लेकिन मुझे तो उसमें दिलचस्पी थी जो दूर लॉन में खड़ा
इस सब से बेगाना था। उसकी निगाहें जब मुझसे मिली तो उसने बेरुखी से रुख मोड़ लिया, लेकिन मुझे वो इस अंदाज में भी बेहद अच्छा लगा। इतने में ही नौरीन चची ने उसे हाथ लगाई। हादी, तुम क्यों उधर खड़े हो? इधर आओ, अपने चचा से मिलो। उसने चौंक के हमारी तरफ देखा और फिर बेजार सूरत बनाए गेंद हवा में उछालता हमारे पास आ गया। हमें देखकर बाकी बच्चों की तरह ना तो उसकी बातें खिली थीं, ना ही आंखें चमक रही थीं। वो तो जैसे मजबूरन खड़ा था। मुझे वो बहुत अच्छा लगा। मैंने हाथ बढ़ाकर उसकी तरफ हाथ आगे किया। ये दोस्ती का हाथ था, मगर ये क्या, उसे तो जैसे सांप सूंघ गया। मैं हाथ उसकी तरफ बढ़ाए खड़ी थी और जनाब सपाट चेहरा लिए खड़े थे। इतने में नौरीन चची ने उसे टहोका। सलाम लो हादी। उनके कहने पर उसने हाथ जरूर आगे बढ़ाया था, लेकिन चेहरा हनूज सपाट था। मैं उसका हाथ थामे खड़ी उसके मुस्कुराने का इंतजार कर रही थी। आखिर को उसे मेरी मुस्कुराहट का जवाब मुस्कुराहट से देना चाहिए था, लेकिन वो तो ऐसे खड़ा था जैसे यहाँ से भाग जाना चाहता हो। और हुआ भी यही। जैसे ही मेरे बाकी के कजन्स मेरी तरफ बढ़े, वो नजर बचाकर वहां से भाग गया। मेरी निगाहें उसी का ताक्कुब कर रही थीं। चंद सेकंड्स लगे थे उसे भागते हुए। बड़े से बरामदे में जाकर वो किसी कमरे में गुम हो गया और फिर बाकी पूरा दिन वो मुझे कहीं नजर नहीं आया। मैं तो समझा था चचा कासिम सिर्फ मिलने आए हैं, लेकिन यहाँ तो एक नई ही कहानी सामने आई। चचा कासिम सिर्फ मिलने नहीं आए थे, बल्कि आयत को यहाँ हम सबके पास छोड़ने आए थे। और घर में अब आयत को हम सब बच्चों के साथ स्कूल में दाखिल करवाने की बातें हो रही थी। मेरी बड़ी बहन तो कॉलेज जाती थी। मैं जिस स्कूल में पढ़ता था वो औसत दर्जे का स्कूल था, जबकि बाकी कजन सब लोग अच्छे स्कूलों में पढ़ते थे। आयत के यहाँ रहने पर बाकी सब कजन्स तो खासे पुरजोश दिखाई दे रहे थे। अलबत्ता मैं थोड़ा परेशान हो गया था। मुझे महसूस हो रहा था वो हम सब से थोड़ी अलग है और घर के तमाम बड़े उसे खासी अहमियत दे रहे थे। ऐसे में यकीनन हम सब कुछ अरसे में ही उससे खार खाने लगेंगे। खैर, ये मेरे जहन का ही ख्याल था, शायद मेरे दूसरे कजन ये सब कुछ नहीं सोच रहे होंगे। ये अगले दिन शाम का वक्त था। सब लोग लॉन में मौजूद थे। चाय के साथ गर्मा गर्म समोसे और पकौड़ों का दौर चल रहा था। मुझे भी बाकी बच्चों के साथ वहां बुलाया गया। मैं अभी वहां आकर खड़ा ही हुआ था कि इतने में मुझे उसकी आवाज सुनाई थी। बाबा, मुझे हादी की क्लास में पढ़ना है। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। सब लोग उसकी बात से लुत्फअंदोज होकर हंस रहे थे और वो बतीसी निकाले मेरी तरफ देख रही थी। बेटा, हादी तो 7वीं जमात में है और आपको 4थी जमात में जाना है। इफ्फत चची ने बड़ी मोहब्बत से वजाहत दी, जबकि बाकी सब अभी भी खी कर रहे थे। नहीं, मुझे हादी के साथ ही पढ़ना है। अजीब जिद्दी लड़की थी। मुझे जिद्दी लोग बिल्कुल पसंद नहीं थे। मैं अपनी छोटी बहन अक्सा को भी बेजा जिद करने पे डांट देता था, और वो तो खैर अक्सा से बड़ी थी। सब लोग उसे समझाने में लगे थे और मैं ये सोच रहा था कि अपने समोसे की प्लेट लूं और यहाँ से खिसक लूं। इतने में ही वो मोहतरमा अपनी जगह से उठी और आकर मेरे बाजू से लटक गई। मुझे हादी के साथ ही स्कूल जाना है। वो मेरे बाजू को जप्फा डाले कह रही थी और मैं खसियाना सा होके सबकी तरफ देख रहा था। दिल किया बाजू झटक के उसे एक तरफ कर दूं, लेकिन कर नहीं सकता था। चचा कासिम पूरी बतीसी निकाले हम ही पे नजरें जमाए बैठे थे। चलो ठीक है भाई, ऐसा करते हैं, तुम्हारा दाखिला हादी के स्कूल में करवा देते हैं। बस खुश? चचा कासिम ने जैसे उसे राम करने के लिए कहा और वो खुशी से चहकने लगी। मैंने इसी मौके का फायदा उठाया और वहां से निकल गया। मैं परेशान इस बात पर था कि मुझ में ऐसा क्या है जो वो सब कुछ छोड़ के मेरे पीछे पड़ गई है। हालांकि मैंने उसे बाकी कजन्स की तरह किसी किस्म की लिफ्ट नहीं करवाई थी, लेकिन मैं इस बात से अनजान था कि ये परेशानी बहुत जल्द मेरे गले पड़ने वाली है। मैं ये तो जानती थी बाबा मुझे यहाँ मम्मा से छुपा कर लाए हैं, लेकिन इस बात का वहां जाकर पता चला कि वो मुझे वहीं रखना चाहते हैं। रात भर तो मैं रोती रही, लेकिन फिर बाबा ने मुझे समझाया कि तुम्हें हमेशा से बहुत से दोस्त और ऐसे ख्याल करने वाले चाहिए थे। तुम्हें यहाँ सब कुछ मिलेगा और मैं भी हफ्ते बाद चक्कर लगाया करूंगा। बाबा कह तो सच रहे थे। यहाँ सब लोग बहुत मोहब्बत करने वाले थे। बाबा के 2 सगे भाई थे, आसिम और हामिद चचा, जबकि 2 चचाजाद भाई थे, जावेद और आबिद ताया। जावेद और आबिद ताया दोनों बाबा से बड़े थे। जावेद ताया जी के 3 बच्चे थे, इकरा, पी, हादी और अक्सा। आबिद ताया के 2 बच्चे थे, अली और रोहा। उधर से आसिम चचा की एक बेटी मलिहा थी, जबकि हामिद चचा के 2 बेटे मुईज और मुनीब थे। पहली दफा तो इतने सारे रिश्तेदार एक साथ देख के मैं बहुत हैरान हुई थी, लेकिन फिर बहुत अच्छा लगने लगा। कहाँ वहां पे मैं एक बहन या भाइयों के लिए रोती थी कि कोई हो मेरे साथ खेले, और कहाँ यहाँ इतने सारे कजन्स थे और सब लोग बहुत मिलनसार और मोहब्बत करने वाले थे। यही वजह थी कि बाबा की थोड़ी देर के इसरार के बाद मैं मान गई कि मैं यहीं रहूंगी और यहीं स्कूल में पढ़ूंगी। मुझे मलिहा से पता चला कि वो सब एक ही स्कूल में, जबकि हादी अलग स्कूल में पढ़ता है। अगले दिन लॉन में सब जमा थे जब मेरे स्कूल दाखिले की बात चली। मैं भी सब बच्चों के बीच में बैठी थी जब वो लॉन में दाखिल हुआ। कमीज शलवार में वो कम दुबला लगता था, हाल बता चेहरा वैसा ही था, सपाट और बेजार। वो बाकी बच्चों की तरह बहुत शोख, चंचल और हंसमुख नहीं था, लेकिन फिर भी सबसे ज्यादा मुझे वही अच्छा लगता था। उसे आते देख के मैं अपनी जगह से उठी और बाबा के पास जाकर अपनी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। बाबा, मुझे हादी की क्लास में पढ़ना है। सब लोग मेरी बात पर हंसने लगे, सिवाय हादी के जो भौंचका सा रह गया। बेटा, हादी तो 7वीं जमात में है और आपको 4थी जमात में जाना है।
چچی نے سمجھانے کی کوشش کی لیکن میری سوئی تو جیسے اس پر اٹک کے رہ گئی۔ نہیں، مجھے ہادی کے ساتھ ہی پڑھنا ہے۔ میں نے بابا کی طرف دیکھ کر اپنی خواہش کا اظہار کیا اور پھر جھٹ سے اپنی جگہ سے اٹھ کر ہادی کے بازو کو تھام کر کھڑی ہو گئی۔ وہ ہمیشہ کی طرح اور سنجیدہ ہو گیا۔ مجھے ہادی کے ساتھ ہی اسکول جانا ہے۔ میں اپنی ضد پر قائم رہی اور آخر کار بابا مسکرا دیا۔ چلو ٹھیک ہے بھائی، ایسے کرتے ہیں، تمہارا داخلہ ہادی کے اسکول میں کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، لیکن اسے بالکل خوشی نہیں ہوئی تھی، اسی لیے وہ کچھ ہی دیر میں کل کی طرح غائب ہو گیا۔ وہ کسی ڈھول کی طرح میرے گلے میں لٹکا دی گئی تھی۔ مطلب قاسم چچا مذاق نہیں کر رہے تھے، سچ میں اس کا داخلہ میرے ہی اسکول میں ہوا تھا، اور وہ تو جیسے ایک عذاب کی طرح سے مجھ پر مسلط ہو گئی تھی۔ آج اسکول میں اس کا پہلا دن تھا۔ ہم دونوں اکٹھے اسکول آئے تھے کیونکہ قاسم چچا ہم دونوں کو کار پہ لائے تھے۔ میں بہت بیزار تھا کیونکہ میں اپنی بس کو، اپنے دوستوں کو یاد کر رہا تھا، اور وہ تھی کہ اگلی سیٹ سے مڑ مڑ کے بار بار مجھے دیکھ رہی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی اس کے چہرے پہ جو مسکراہٹ بکھرتی اور جیسے اس کی بھوری آنکھیں چمکنے لگتی، مجھے ان سے عجیب سی چڑ ہونے لگی تھی۔ ہم دونوں جیسے ہی اسکول کے گیٹ کے سامنے اترے، وہ جھٹ سے نیچے اتری اور بھاگ کے میرے ہاتھ کو تھام لیا۔ میں نے ایک چور نگاہ قاسم چچا پہ ڈالی۔ وہ ہم دونوں کو ہی دیکھ رہے تھے، مطلب میں اس کا ہاتھ جھٹک نہیں سکتا تھا۔ اسکول گیٹ پر پہنچنے تک بہت سے بچے ہمیں دیکھ چکے تھے اور میرا شرمندگی سے برا حال تھا۔ میں تو کبھی اقصا کو بھی یوں اپنے ساتھ چپکا کے اسکول نہیں لے کر آیا، تو پھر یہ تو آیت تھی جس سے نہ جانے کیوں مجھے چڑ تھی۔ خیر، جیسے ہی ہم گیٹ عبور کر کے اندر پہنچے، میں نے فوراً اس کا ہاتھ جھٹک دیا اور دانت پر دانت جمائے اس سے مخاطب ہوا، آئندہ تم میرا ہاتھ نہیں پکڑو گی، بلکہ دور ہو کے چلا کرو۔ وہ میرے غصے سے سہمی ضرور تھی لیکن پھر جھٹ سے بول پڑی، لیکن مجھے ڈر لگ رہا ہے، میرا اسکول میں پہلا دن ہے نا۔ تو میں کیا کروں؟ میں نے نخوت سے ناک چڑھائی۔ کرنا کیا ہے، مجھے میری کلاس تک لے چلو، وہ بڑے آرام سے مسکراتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ کہہ تو ٹھیک ہی رہی تھی، آج اس کا پہلا دن تھا، اسے کلاس تک لے کے جانا میری ذمہ داری تھی۔ چلو آ جاؤ میرے پیچھے، میں نے بڑے روب سے اسے حکم صادر کیا اور خود آگے چل پڑا۔ وہ پونی لہراتی میرے پیچھے چلنے کے بجائے میرے قدم سے قدم ملا کر چلنے لگی اور بار بار میری طرف دیکھ کے مسکرانا جیسے اس نے عادت بنا لی تھی، اور مجھے اس عادت سے بے انتہا چڑ تھی۔ خیر، کچھ دیر بعد میں اس کی کمرہ جماعت کے سامنے کھڑا تھا۔ جاؤ، یہ کلاس ہے تمہاری، میں نے سنجیدگی سے کہا اور خود اپنا بستہ سنبھالے پلٹا جب اس کی تیکھی آواز نے قدم پھر سے روک لیے۔ اور تمہاری کلاس کون سی ہے؟ تمہیں کیا کرنا ہے یہ جان کے؟ میں نے رخ موڑے بنا غصے میں پوچھا۔ میں بریک میں تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ میرا دل کیا اس کا سر پھوڑ دوں۔ میں غصے میں پلٹا، نہیں، ہرگز نہیں، اپنی کلاس میں رہنا اور چھٹی کے وقت باہر گیٹ پہ آ جانا۔ مجھے تمہارے ساتھ لنچ شیئر کرنا ہے۔ وہ انتہا کی ڈھیٹ تھی، مجھے ڈر تھا میرا کوئی دوست نہ ہمیں دیکھ لے، ورنہ سوالوں کی بوچھاڑ شروع ہو جائے گی۔ نہیں، تم اپنا لنچ کرو گی اور میں اپنا، سمجھی؟ چلو اب جاؤ اپنی کلاس میں۔ اب کی بار میں نے حد درجہ سختی سے کہا اور قدم تیز کر دیے۔ وہ شاید میرے نظروں سے اوجھل ہو جانے تک وہیں کھڑی رہی۔ پھر پورا دن مجھے وہ اسکول میں نظر نہیں آئی۔ چھٹی ہوتی مجھے پھر سے بیزاریت ہونے لگی کیونکہ اماں کی ساری ہدایات یاد آنے لگی تھیں۔ مجھے اسے چھٹی کے وقت ساتھ لے کے باہر نکلنا تھا۔ میں مین گیٹ پر ہی اس کا انتظار کر رہا تھا جب وہ مسکراتی ہوئی میری طرف آتی نظر آئی۔ کیسے اتنا مسکرا لیتی ہے؟ مجھے عجیب غصہ آنے لگا اور پھر یہ غصہ گھر آ کر ہی اترا۔ بابا نے مجھے سمجھایا کہ اب مجھے یہیں پر رہنا ہے۔ میں مما سے بہت پیار کرتی تھی، لیکن پچھلے کچھ عرصے میں جتنا مما نے بابا کو تنگ کیا تھا، میں صرف اپنے بابا کے ساتھ رہنا چاہتی تھی، اور بابا مجھے یہاں لے آئے تھے۔ یہ جگہ میرے خوابوں جیسی تھی، جہاں لوگوں کے پاس دوسرے لوگوں کے لیے وقت تھا، بچوں کے لیے وقت تھا، کوئی روک ٹوک نہیں تھی، کوئی اصول، کوئی پابندیاں نہیں تھیں۔ مجھے یہ سب اچھا لگا تھا۔ میں بابا کی بات مان گئی۔ وہ میرا اسکول کا پہلا دن تھا۔ بابا مجھے اور ہادی کو کار میں چھوڑنے آئے تھے۔ ہادی اسکول یونیفارم میں بہت اچھا لگ رہا تھا۔ گھر میں تو اس کے بال بکھرے رہتے تھے، لیکن یہاں سلیقے سے ایک طرف مانگ میں کنگھی کیے ہوئے تھے، ہلکے نیلے رنگ کی شرٹ کے ساتھ گہرے نیلے رنگ کی پینٹ اور گہری نیلی ٹائی لگائے۔ وہ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ میں اگلی سیٹ پر بیٹھی بار بار اسے مڑ کے دیکھ رہی تھی۔ وہ اب یقیناً میرا دوست بن جائے گا، میں نے دل ہی دل میں خود کو تسلی دی۔ اور پھر جیسے ہی کار رکی، میں نے باہر نکلتے ہی بھاگ کر اس کے ہاتھ کو تھام لیا۔ مجھے یہ سب بہت اچھا لگ رہا تھا۔ نئے اسکول میں جاتے وقت صرف اس کی وجہ سے مجھے بالکل ڈر نہیں لگ رہا تھا، لیکن اسکول کے گیٹ میں داخل ہوتے ہی ہادی نے جس طرح سے میرا ہاتھ جھٹکا، ایک پل کے لیے میرا دل ڈوب گیا۔ آئندہ میرا ہاتھ نہیں پکڑو گی تم، بلکہ دور ہو کے چلا کرو۔ وہ اتنے غصے میں بات کرے گا، مجھے یقین نہیں آیا۔ کیا وہ ایسے غصے میں ہی بات کرتا ہے؟ مجھے حیرت ہوئی، لیکن اگلے ہی پل میں نے پورا اعتماد ہو کر کہا، لیکن مجھے ڈر لگ رہا ہے، میرا اسکول میں پہلا دن ہے نا۔ تو میں کیا کروں؟ وہ تاحنوز روکھے لہجے میں کہہ رہا تھا۔ اس کے ایسے رویے سے میرا دل ٹوٹ گیا، لیکن شاید وہ ایسا ہی تھا۔ میری تو اس کے ساتھ یہ پہلی گفتگو تھی۔ کرنا کیا ہے، مجھے کلاس تک لے چلو، میں نے دوستانہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ وہ ایک سیکنڈ کے لیے کچھ سوچنے کے بعد حامی بھر کے حکم دیتا آگے بڑھ گیا۔ چلو آ جاؤ میرے پیچھے۔
میں مسکرا دی. وہ غصے والا ضرور تھا لیکن باقی سب کی طرح احساس کرنے والا تھا. اس نے پیچھے چلنے کے لیے کہا تھا لیکن میں اس کے قدم سے قدم ملا کر چلنے لگی. وہ اسپاٹ چہرے کے ساتھ چل رہا تھا اور مجھے اسے دیکھنا اچھا لگ رہا تھا. کچھ دور لمبی راہداری میں چلنے کے بعد وہ ایک کلاس کے آگے آ کر رکا. جاؤ یہ کلاس ہے تمہاری. اور تمہاری کلاس کون سی ہے؟ میں نے جھٹ مسکراتے ہوئے پوچھا. بابا نے مجھے اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ تم دونوں کی ایک کلاس نہیں ہو سکتی لیکن تم اس کی کلاس میں جا سکتی ہو جیسے کہ بریک میں. تمہیں کیا کرنا ہے یہ جان کر؟ وہ رخ موڑے بنا پوچھ رہا تھا. بریک میں تمہارے پاس آ جاؤں گی. وہ ایک دم غصے سے پلٹا. 2 قدم آگے آ کے میرے سر پہ غرایا. نہیں، ہرگز نہیں. اپنی کلاس میں رہنا اور چھٹی کے وقت باہر گیٹ پہ آ جانا. میرا دل ڈوب گیا. اس دن پہلی دفعہ مجھے اس سے شدید ڈر لگا. وہ کیوں ایسا تھا؟ غصے والا، نک چڑا سا. مجھے تمہارے ساتھ لنچ شیئر کرنا ہے. میں نے ڈرتے ڈرتے وجہ بتائی. نہیں، تم اپنا لنچ کرو گی اور میں اپنا، سمجھی؟ چلو اب جاؤ اپنی کلاس میں. اب کی بار تو اس نے بہت سختی سے کہا اور پھر تیز قدم اٹھاتا آگے بڑھ گیا. میں اس آس میں کھڑی رہی کہ وہ اسی کوریڈور کی کسی کلاس میں جائے گا تو میں اس کی کلاس یاد کر لوں گی. لیکن وہ تو چلتا چلتا گیلری سے باہر نکل گیا اور میں مایوسی سے کلاس میں آ گئی. پھر بریک کے وقت بہت خواہش کے باوجود بھی میں اس کی کلاس تلاش کرنے نہیں نکلی. ایک آس تھی کہ شاید وہ پتہ کرنے آئے گا کہ کزن تم ٹھیک ہو، پہلا دن کیسا گزرا. لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. البتہ چھٹی کے وقت سڑی صورت بنائے وہ گیٹ پہ ضرور ملا اور پھر یہ سڑی صورت میرا بار بار مسکرانا بھی ٹھیک نہ کر سکا اور وہ گھر تک یوں ہی جلا بھنا سا رہا. میری اس سے نفرت کا آغاز تب ہوا جب اس نے پہلی دفعہ میری شکایت لگائی. قاسم چچا جا چکے تھے. میں اب اپنی بس پہ اسکول جاتا تھا جبکہ اس کے لیے رکشہ لگوایا گیا تھا. وہ آتی تو الگ تھی لیکن اسکول میں آتے ہی تھوڑی تھوڑی دیر بعد میرے سر پہ منڈلانے لگتی. کبھی میری کلاس کے سامنے آ کے اشارے کرتی، کبھی پینسل ریزر جیسی چیزیں مانگتی اور کبھی لنچ اور اپنا منہ ایک ساتھ اٹھائے میری کلاس میں آ جاتی. میرے دوست مجھ پہ ہنسنے لگتے ہیں. میں اس سب سے تنگ آ چکا تھا اور پھر میں نے ایک دن اسے پکڑ کے اچھا خاصا ڈانٹ دیا اور اس نے گھر آتے ہی ابا کو شکایت لگا دی. اس 1 مہینے میں ہی آیت ابا سمیت پورے گھر کی لاڈلی بن گئی تھی کیونکہ قاسم چچا نے 7 سال بعد واپس آ کر نہ صرف آیت کو یہاں چھوڑا تھا بلکہ حویلی کے اخراجات کا بیڑا اٹھانا بھی شروع کر دیا تھا. یہاں آیت نے شکایت لگائی، وہاں ابا نے مجھے بلا لیا اور پھر گال پر ایک چماٹ کے ساتھ ساتھ اچھی خاصی عزت افزائی بھی ہوئی اور وہ اس وقت وہیں پہ موجود تھی. اس کی وہاں موجودگی میرے لیے زیادہ ذلت کا باعث تھی. چلو جاؤ اب یہاں سے اور آئندہ آیت کے ساتھ ایسا کچھ بھی کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. ابا مجھے آنکھیں دکھا رہے تھے اور میں اسے آنکھیں دکھا رہا تھا جو اب مضطرب کھڑی ہاتھ مروڑ رہی تھی. سب ڈرامے تھے. میں پہلے سے جانتا تھا وہ میرا سکون برباد کرنے آئی ہے. میں گھر کے بچوں میں دوسرے نمبر پر تھا. سب سے بڑی اقرا آپی اور پھر میں تھا. گو کہ عابد چچا کا علی مجھ سے کچھ ماہ ہی چھوٹا تھا لیکن پھر بھی میرے سارے کزنز مجھے بڑا مانتے تھے اور آج سے پہلے کبھی کسی چھوٹے نے میرے ساتھ ایسے نہیں کیا تھا. ابا اب اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے یہ سمجھا رہے تھے کہ بیٹا اپنے بابا کو کچھ مت بتانا، یہ نالائق آج کے بعد تمہیں کچھ نہیں کہے گا. نالائق مطلب؟ کل تک میں سب کا فیورٹ اور سمجھدار بچہ تھا اور آج میں اس آیت کی وجہ سے نالائق کے خطاب سے نواز دیا گیا. وہ ابا کے پاس کھڑی بھی سہمی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی جبکہ میرا دل چاہ رہا تھا ایسا ہی ایک چماٹ اسے رسید کر دوں جیسا ابا نے مجھے مارا ہے. لیکن اپنی خواہش کو دبائے میں فقط دانت پیس کے رہ گیا اور پاؤں پٹختہ باہر چلا آیا. پہلے تو میں یہ سمجھتی رہی کہ بات بات پہ غصہ کرنا، سڑی صورت بنائے رکھنا، مجھ سے دور دور رہنا یہ ہادی کی نیچر ہے. لیکن آہستہ آہستہ مجھے سمجھ آنے لگی کہ وہ سب کے ساتھ ایسا نہیں تھا، صرف مجھ سے اسے خاص بیر تھا. اسکول جاتے ہوئے مجھے 1 ماہ ہو گیا تھا لیکن کلاس کی کسی لڑکی یا لڑکے سے میری دوستی نہیں ہو سکی اور کوئی ایسا تھا جو میرے بیگ میں سے روز پینسل ریزر جیسی کوئی نہ کوئی چیز چرا لیتا تھا. میرا اسکول میں ہادی کے سوا کوئی نہیں تھا اس لیے جب بھی کچھ چوری ہوتا میں بہت مان سے اس کے پاس چلی جاتی مگر میری یہ حرکت اس کے چڑچڑے پن میں اضافہ کرنے لگی اور پھر ایک دن اس نے مجھے اچھا خاصا ڈانٹ دیا. اس دن میرا دل بہت دکھا. میں گھر آئی تو بہت اداس تھی، دل بوجھل تھا، بابا کی بھی یاد آ رہی تھی. میں اپنے بستر پر لیٹی رو رہی تھی جب روحا میرے پاس آئی اور پھر اس کے بہت اصرار پر میں نے اسے سب بتا دیا. اس نے میری دلجوئی کی لیکن یہ سب باتیں جا کر تایا جاوید کو بتا دی. میں ایسا کچھ نہیں چاہتی تھی جیسا ہو گیا تھا. جب ہادی کو میرے سامنے تھپڑ پڑا مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا. مجھے روحا کو کچھ نہیں بتانا چاہیے تھا. میں نے دل میں تہیہ کیا کہ آئندہ ہادی کچھ بھی کہے میں کسی سے شیئر نہیں کروں گی. مجھے بابا نے ہمیشہ یہی سمجھایا تھا کہ اگر تمہاری وجہ سے کسی کو کوئی تکلیف ہو اور تمہیں اس غلطی کا احساس ہو جائے تو اس سے معافی مانگ لینی چاہیے. مجھے بھی ہادی سے معافی مانگنی تھی. اگلی ہی شام کو مجھے موقع مل گیا. میں لان میں موجود جھولے پہ بیٹھی تھی جب وہ گھر میں داخل ہوا. گرمیوں کے دن تھے. ابھی شام 5 بجے تک سب گھر والے لمبی تان کے سو رہے تھے. مجھے تو کبھی دوپہر میں نیند ہی نہیں آتی تھی اور آج پتا چلا ہادی بھی دوپہر میں نہیں سوتا. اس نے مجھے دیکھا اور اس کے چہرے کے تاثرات ہمیشہ کی طرح بگڑ گئے. تیوری چڑھ گئی
नाक भींच लिया। इससे पहले कि वो अंदर चला जाता, मैं भाग के उसके सामने जाकर खड़ी हो गई। वो ठटक के रुका, फिर खूनख्वार नजरों से मुझे घूरने लगा। मैंने अपने दोनों कान पकड़ लिए। हादी, ताया जी को शिकायत मैंने नहीं लगाई थी। झूठी हो तुम, वो दांत पीसते हुए गुस्से में बोला। मैं सच बोल रही हूँ, मैंने सिर्फ रोहा को बताया था, ताया जी को उसने सब कुछ बताया है। मैंने मासूमियत से सफाई पेश की, लेकिन इसका उस पर कोई असर नहीं हुआ। वो हनूज गुस्से में बोल रहा था, उसको भी मैं देख लूंगा, तुम हटो मेरे रास्ते से, नहीं तो कल वाले थप्पड़ का बदला मुझे अच्छे से लेना आता है। हाँ जानती हूँ, तुम्हें दर्द हुआ होगा, इसलिए माफी मांग रही हूँ। नहीं करूंगा माफ, उसने अकड़ के कहा, और फिर यूं ही गर्दन अकड़ाए आगे चल पड़ा। मुझे सच में दुख हुआ था, लेकिन वो शायद कभी यकीन नहीं करता। मुझे उसका गुस्सा बजा लग रहा था। इज्जत नफ्स तो बचपन से ही मुझ में कूट कूट के भरी हुई थी, और आयत ने मेरी इज्जत नफ्स को मजरूह किया था। पहले वो मुझे सिर्फ बुरी लगती थी, अब तो नफरत होने लगी थी। वो सिर्फ मासूम होने का ढोंग करती थी, इसलिए मैंने उसे माफ नहीं किया, और करना भी नहीं चाहता था। अच्छा था ना, उस दिन के बाद से वो अभी स्कूल में मुझे तंग भी नहीं करती थी। हाँ, घर में जहां कहीं टाकरा हो जाता तो उसका यूं मासूम सूरत बना के मुझे देखना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। वो घर के हर फर्द की लाडली बन गई थी। सब लोग कासिम चचा की दौलत के असीर हो गए थे, और मुझे तो यूं लगता था उनकी वजह से सब आयत की गुलामी करने लगे हैं। आयत से पूछो क्या पकाएं, आयत ने खाना खा लिया क्या, आयत को नहला दिया क्या, आयत सो गई क्या, आयत उठ गई क्या। घर में आयत आयत की गर्दान मेरे दिमाग में हथौड़े की तरह बरसती थी। मैं सब कजनों को उसके खिलाफ करने की कोशिश करता, लेकिन कोई भी मुझ पे यकीन नहीं करता था। पहले हम सब मिलकर क्रिकेट खेलते थे, और मैं जो कहता था वो हरफ आखिर हुआ करता था। लेकिन अब जब खेलने के वक्त मैं सबसे ये कहता कि आयत को टीम में नहीं लेना, तो सारे खेल छोड़ के बैठ जाते। मैं ऐसा कुछ गलत भी नहीं कहता था। वो बहुत बुरी क्रिकेटर थी, ना बैट पकड़ना आता था, ना गेंदबाजी का सलीका था, और फील्डिंग मत पूछो। बॉलिंग की तरफ मेरी तरफ ही देखती रहती थी, और गेंद कहीं से कहीं चली जाती थी। आहिस्ता आहिस्ता उसने मेरे सारे कजन्स छीन लिए। मैं उसकी वजह से क्रिकेट नहीं खेलता था, और फिर हुआ ये कि सब आयत की वजह से दूसरे खेल खेलने लगे। मैं अकेला हो गया, और सब आयत की तरफ हो गए। फिर जैसे अल्लाह ने मेरे दिल की सुन ली। 1 साल बाद डॉक्टर चची ने आयत की कस्टडी का केस जीत लिया, और कासिम चचा उसे लेने के लिए आ गए। सारे घर वाले उदास थे, और मैं बेहद खुश था। सब कजन्स आयत के गले लग के रो रहे थे, और मैं इस सब तमाशे से लुत्फानंदोज हो रहा था। उल्टा था ना सब, जब वो आई थी तो सब खुश थे, मैं बेजार था। अब वो जा रही थी तो सब उदास थे, और मैं खुश था। बाहर लॉन में सब चचा कासिम और आयत से मिल रहे थे, और मैं अपने कमरे में था। मैं कंप्यूटर के सामने बैठा गेम खेल रहा था, जब वो मेरे कमरे में आई। हल्की सी दस्तक के बाद वो बिना इजाजत मेरे कमरे में चली आई। सहमी सहमी सी चली आ रही थी। मैंने एक अब्रू उचकाए उसे देखा, और फिर बेनियाजी से गेम खेलने लगा। वो मेरी दाईं तरफ आके खड़ी हो गई। हादी, मैं जा रही हूँ। मैंने कोई तवज्जो नहीं दी। वो मुझ पर निगाहें जमाए खड़ी थी। मैं अपनी मम्मा के पास जा रही हूँ, और अब कभी वापस नहीं आऊंगी। तुम अब तो मुझे माफ कर सकते हो ना। वो बहुत मीठे लहजे में माफी की तलबगार थी, और मैं ये सोच के कुड़ गया कि आखिर को मैं उसे किस किस बात के लिए माफ करूं। मैंने अपने अब्बा से मार खाई, अपने कजनों के साथ मिलकर खेलना छोड़ दिया, स्कूल में मेरी कोई इज्जत नहीं रही। किस बात के लिए माफ करता? और वो इतनी ढीठ थी, हमेशा की तरह हाथ आगे बढ़ाए मुस्कुराते हुए मुझे देख रही थी। मैंने तेवरी चढ़ाए उसकी तरफ देखा, और वहां से उठ के बाहर निकल गया, और फिर तब घर वापस आया जब वो चली गई।